बगदाद की पुरौनक गलियों में शाम ढल रही थी। लोग अपने घरों की तरफ लूट रहे थे, दुकानें बंद हो रही थीं, मगर अब भी बाजार में चहल पहल बाकी थी। ऐसे में हुसैन नामी एक खुशहाल ताजिर अपने ख्यालों में गुम तेजी से कदम बढ़ा रहा था कि अचानक इसका रास्ता एक बूढ़े फकीर ने रोक लिया। फकीर की आंखों में एक अजीब सा नूर था, चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट और लहजे में गहरी संजीदगी थी। वो बगैर किसी तमहीद के बोला, ए हुसैन, तेरे रिस्क और खुशियों के दरवाजे बंद क्यों हैं, जानते हो? हुसैन हैरत से इसे देखते हुए रुक गया। इसका दिल शिद्दत से धड़कने लगा, क्योंकि इसने इस शख्स को जिंदगी में पहले कभी नहीं देखा था। क्या ये कोई आम फकीर था या किस्मत का इशारा? हुसैन कुछ लम्हों के लिए खामोशी से फकीर को देखता रहा। आखिर हिम्मत जमा करके पूछ ही लिया, बाबा, आप मुझे कैसे जानते हैं और आपको कैसे पता कि मेरे रिस्क और खुशियों में कोई कमी है? फकीर ने मुस्कुराकर हुसैन के कंधे पर हाथ रखा और गहरी निगाह से इसकी आंखों में देखा। बेटा, दिलों के हाल अल्लाह जानता है, मगर कभी कभी वो अपने बंदों को वसीला बनाकर दूसरों को रास्ता दिखाता है। तेरी जिंदगी में रिस्क तो है, मगर बरकत नहीं। सदका दिया करो, माल भी बढ़ेगा और दिल को चैन भी मिलेगा। हुसैन के जहन में मुख्तलिफ सवालात गर्दिश करने लगे। उसने पहले कभी सदक़े की अहमियत पर गौर नहीं किया था। इस फकीर की बातों ने हुसैन के दिल को ऐसे छुआ कि इसने उसी लम्हे फैसला कर लिया, कल से ही सदका देना शुरू कर दूंगा। शायद इसी में मेरी जिंदगी बदल जाए। ये फैसला करके हुसैन घर की जानिब चल पड़ा, मगर इसे खबर न थी कि इसकी इस नेकी का फौरी इम्तिहान भी आने वाला है। अगली सुबह हुसैन ने फकीर की नसीहत याद रखते हुए बाजार जाते ही कुछ रकम गरीबों में बांट दी। इसे अजीब सी खुशी महसूस हुई, जैसे इसके दिल से कोई बड़ा बोझ उतर गया हो। लेकिन अभी वो इसी कैफियत में था कि उसके मुलाजिम ने घबराहट के आलम में आकर इत्तला दी, आका, शाम से आने वाला सामान काफिले समेत रास्ते में डाकुओं ने लूट लिया है। बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। ये खबर सुनकर हुसैन के कदम जमीन पर जिम से गए। इसके दिल में शकूक पैदा होने लगे। मैंने आज ही सदका दिया और उसी दिन ये नुकसान। मगर फिर उसे फकीर के अल्फाज याद आए और दिल में अजीब सा इत्मीनान आतरने लगा। वो सर झटक कर धीमी आवाज में बोला, अल्लाह जो भी करता है बेहतर करता है। शायद ये आजमाइश है या किसी बड़ी मुश्किल से बचने का वसीला। हुसैन की यह सोच इसे बेचैन होने से रोक रही थी, मगर इसे अब तक ये नहीं मालूम था कि हकीकत में इसकी ये सोच किस कदर दुरुस्त साबित होने वाली है। चंद रोज गुजर गए। हुसैन ने अपने नुकसान का जिक्र किसी से नहीं किया और खामोशी से कारोबार में दोबारा लग गया। एक सुबह अचानक इसे इत्तला मिली कि बादशाह के सिपाहियों ने बाजार के कुछ ताजिरों को गिरफ्तार कर लिया है। हुसैन परेशानी में बाजार पहुंचा तो उसे मालूम हुआ कि जिस काफिले का सामान लाटा था, इसी के जरिए कुछ गैरकानूनी अशिया स्मगल की जा रही थी। सिपाहियों के सरदार ने हुसैन को देखकर कहा, तुम खुश नसीब हो हुसैन, अगर तुम्हारा सामान इस काफिले के साथ आ जाता तो तुम भी आज जेल में होते। ये सुनकर हुसैन के दिल में अजीब सा सुकून आतर आया और उसके सामने फौरन इस बूढ़े फकीर का चेहरा आ गया। अब उसे सदक़े की वो नसीहत और इस नुकसान की पोशीदा रहमत समझ में आ गई थी। वो सर झुकाकर मुस्कुराया और दिल ही दिल में शुक्र अदा करते हुए बोला, वाकई अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। मगर अभी हुसैन के इम्तिहानात खत्म नहीं हुए थे। एक और बड़ा इम्तिहान उसके दरवाजे पर दस्तक देने को तैयार था। वक्त के साथ साथ हुसैन के दिल में सदक़े की बरकत का यकीन मजबूत होता गया। वो बाकायदगी से सदका देता,
لوگوں کی مدد کرتا اور اس سے اسے قلبی سکون بھی حاصل ہوتا۔ مگر ایک دن اچانک حسین کا اکلوتا بیٹا شدید بیمار ہو گیا۔ شہر کے بہترین طبیبوں نے بھی جواب دے دیا۔ حسین شدید پریشانی کے عالم میں دعا مانگتے ہوئے گھر سے نکلا اور بے خیالی میں چلتے چلتے اسی جگہ پہنچ گیا جہاں پہلی بار اس فقیر سے ملاقات ہوئی تھی۔ اسے وہاں پھر وہی بوڑھا فقیر دکھائی دیا۔ حسین نے دوڑ کر فقیر کا ہاتھ تھامتے ہوئے التجا کی، بابا، میرا بیٹا زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، کوئی راستہ بتاؤ، میری مدد کرو۔ فقیر نے حسین کے لرزتے ہوئے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، حسین، مشکلیں آزمائش ہوتی ہیں، آج اللہ کے نام پر ایک بڑا صدقہ دو، بے لوث، بے حساب، اللہ کے فضل سے تمہارا بیٹا صحت یاب ہو جائے گا۔ حسین نے فقیر کے الفاظ سنتے ہی فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی ساری دولت بھی قربان کر دے گا مگر اپنے بیٹے کی زندگی بچائے گا۔ اب اس کا یہ بڑا فیصلہ کیا معجزہ دکھانے والا تھا، یہ حسین کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ حسین نے دل ہی دل میں پختہ عزم کر لیا۔ وہ تیزی سے گھر پہنچا اور تجوری کھول کر اپنے مال کا بڑا حصہ نکال لیا۔ غریبوں، ضرورت مندوں، بیماروں اور محتاجوں کو بلا تخصیص بے حساب بانٹنا شروع کر دیا۔ اس نے یتیم خانوں، بیواؤں اور محتاج گھروں میں دل کھول کر عطیات تقسیم کیے۔ لوگوں نے حیرت اور خوشی سے دعا میں ہاتھ بلند کیے۔ اسی رات حسین اپنے بیمار بیٹے کے سرہانے بیٹھا قرآن پڑھتے پڑھتے اونگ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کی آنکھ ایک دھیمی سی آواز پر کھلی۔ اس نے حیرانی سے دیکھا کہ اس کا بیٹا بستر پر بیٹھا ہوا تھا اور مسکرا رہا تھا۔ حسین کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے۔ وہ فوراً اپنے بیٹے کو گلے لگا کر رونے لگا۔ اگلی صبح طبیب آئے تو وہ حیرت زدہ رہ گئے۔ انہوں نے کہا، یہ تو معجزہ ہے، اس بیماری سے آج تک کوئی صحت یاب نہیں ہوا۔ حسین مسکرایا اور بولا، یہ معجزہ صدقے کی برکت اور اللہ کی رحمت کا ہے۔ اس واقعے کے بعد حسین کی زندگی مکمل طور پر بدل گئی۔ وہ پہلے سے زیادہ مالدار ہو گیا، مگر اب اس کی دولت کا محور صرف صدقہ اور خدمت خلق تھی۔ اس نے بغداد میں یتیم خانے، شفا خانے اور مسافر خانے تعمیر کروائے۔ لوگوں کے دلوں میں حسین کی محبت اور احترام بڑھتا گیا۔ پھر ایک دن حسین دوبارہ اسی مقام پر پہنچا جہاں پہلی بار وہ فقیر ملا تھا۔ فقیر وہاں خاموشی سے مسکراتا ہوا کھڑا تھا۔ حسین نے ادب سے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ چوم لیے اور کہا، بابا، اب کا صدقے والا سبق مجھے سمجھ آ گیا۔ واقعی صدقہ رزق بڑھاتا، آفات ٹالتا اور زندگی کو روشن کر دیتا ہے۔ فقیر نے مسکرا کر سر ہلایا اور بولا، حسین، جو راز تاب نے پا لیا اسے زندگی بھر نہ بھولنا، یہی دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی کی ضمانت ہے۔ یہ کہہ کر فقیر بازار کی رونق میں غائب ہو گیا۔ حسین زندگی بھر فقیر کے اس سبق کو نہ بھولا اور بغداد والے آج بھی اس کی کہانی کو یاد کر کے صدقے کی اہمیت اور برکت پر ایمان تازہ کرتے ہیں۔